बाबर अवान साहब बताइएगा कि एक बार फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स का जिक्र हो रहा है, उनको बहाल करना या उनको एक बार फिर मुतहर्रिक करने के हवाले से ये क्यों हो रहा है सर आपकी नज़र में? देखिए, ये एक शरफ फरीदी केस आया था और वो शरफ फरीदी केस 94 सुप्रीम कोर्ट है। वो एक वफाकी सेक्रेटरी थे जिन्होंने पहले सिंध हाई कोर्ट से रब्ता किया और उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ था कि एग्जेक्टिव को इतने सालों में जुडिशरी से इंडिपेंडेंट किया जाएगा या जुडिशरी को एग्जेक्टिव से अलहदा किया जाएगा, वो हो गया। अब अगर दोबारा मैजिस्ट्रेटी सिस्टम आ जाता है, जिसको मैजिस्ट्रेसी सिस्टम कहते हैं, तो मैजिस्ट्रेट जो है वो तो उसको तो पावर्स वही होंगी जो सिविल जज को सेक्शन 30 के अंदर दी गई हैं। तो ये तो एक मुतवाज़ी अदलिया हर ज़िले के अंदर खड़ी हो जाएगी और इसके ख़िलाफ़ पूरे पाकिस्तान की बार एसोसिएशंस ने पहले बड़ी जिद्दोजहद की हुई। मैं उस जिद्दोजहद का खुद हिस्सा रहा हूँ और बड़े दूसरे वकील और भी हिस्से रहे हैं। तो इसलिए ये एक मुतवाज़ी जुडिशल सिस्टम जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है उसमें भी बेचैनी की लहर जाएगी। इसलिए ये जो अमेंडमेंट होती है ये स्ट्रक्चरल अमेंडमेंट होती हैं और जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको टच करती हैं। इनको बहुत सेंसिटिव तरीके से लेके चलना पड़ता है ताकि लोगों को मुत्तहिद रखा जा सके। कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान में वाहिद डॉक्यूमेंट है और वाहिद चीज़ है जो मुतनाज़ा नहीं है और 4 लोग थे जिन्होंने उस वक्त भी साइन नहीं किए थे और बाकी सब ने ये मुतफ़िका तौर पे मंजूर किया था। पहले 72 का बना था जो अबूरी आइन और फिर जो हमने 12 अप्रैल 1973 को जो असली दस्तूर है 1973 का अबूरी के बाद उसको मर्ज करके ये हमने बनाया था। और बहुत अर्क-रेज़ी चाहिए, ये इस तरह से नहीं करना चाहिए जिस तरह से अब अभी बात कुछ सामने आएगा तो और मैं इस पे मालूमात लेके भी बात करूंगा इंशाल्लाह। बैरिस्टर साहब, ये मजिस्ट्री का एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स के पीछे आप लोग क्या एक पैरेलल सिस्टम नहीं क्रिएट हो जाएगा जिस तरह बाबर अवान साहब कह रहे हैं? नहीं, देखिए, आई बैक टू डिफर ऑन दिस और इसमें सर्टन लिमिटेड पावर्स जो हैं, बिकॉज ऑलरेडी आपकी मैजिस्ट्रेट्स की कोर्ट्स जो हैं वो ओवर बर्डनड हैं इस तमाम तर मामले के हवाले से एंड सर्टन ऑफ कोर्स ज़्यादा आई वुडंट डेल्व इनटू टू मच ऑफ इट, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको ये ज़रूर बताऊं कि जो लिमिटेड पावर्स हैं उसमें बिल्कुल जो प्राइस कंट्रोल के हवाले से मैकेनिज़म्स हैं, होर्डिंग, दीगर जो समरी ऑफेंसेस जिसको कह लें या माइनर ऑफेंसेस कह लें जिसकी सज़ा फॉर अप टू 2 years होती है, तो इस हवाले से जो है कम से कम अदालतों के बर्डन कम करने की, क्योंकि लोकल अदालतें अगर पूरे पाकिस्तान की अदालतें देखें तो 2.23 मिलियन केसेस जो कि पेंडिंग पड़े हुए हैं, कम से कम ये छोटे छोटे जो केसेस हैं, छोटे छोटे जो इश्यूज़ हैं वो कम से कम रिजॉल्व हो सके, फ्रॉम ट्रैफिक वायलेशंस टू प्राइस कंट्रोल टू होर्डिंग टू ऑल ऑफ दीज इश्यूज़। ये तो हम कम से कम एक बेहतरी उसमें ला रहे हैं और कोई अनचेक्ड या अनसुपरवाइज्ड मामला नहीं है। बिल्कुल उसी तरह जो भी पावर्स दी जाती हैं वो उस सूबे की ही जो हाई कोर्ट है वही नोटिफाई करती है, सर्टन मैजिस्ट्रेट्स आपको पता है, और इसी हवाले से तमाम तर मामला होता है। तो सर्टन ये मामला ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, फ्रांस में भी इसी तरह है, बरतानिया में भी ले मैजिस्ट्रेट्स हैं, तो मतलब ये कोई ऐसी चंबे वाली बात नहीं है। ड्राफ्ट जो है, बिकॉज एवरीबडी इज एट अ लॉस कि कितना डिबेट करें, क्या करें, और इट्स हो आयरॉनिक कि हम लोग इसके पैसेज की बातें कर रहे हैं। सो ये ड्राफ्ट आप पब्लिक कब करेंगे, इवन इफ इट्स अ ड्राफ्ट, कि एक सिविल सोसाइटी भी डिबेट कर सके, हर कोई देख सके इसके ऊपर एक, और जब आप लोग डिबेट कर रहे हो तो हमारी भी एक सबकी एक इन्फॉर्म्ड राय हो हर शिक वाइज, ये नहीं कि पास हो जाए और बाद में हम डिस्कस कर रहे हो कि जो पास हो गया और अब जो कानून बन गया है उसके क्या असरात मुरत्तब होंगे, जिस तरह माइंड यू मगर जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम में हुआ। देखें जी देखें, बिल्कुल उस टाइम पे भी मैंने सिविल सोसाइटी के साथ ख़ुद जो है उनके साथ मैंने इंगेज किया, बार काउंसिल्स के साथ, बार एसोसिएशंस के साथ हमारी इंगेजमेंट थी उस टाइम भी सिविल सोसाइटी के साथ जो स्टेक होल्डर्स हैं। पहले तो ये बात है कि ये मुकन्नना का काम है और ऑब्वियसली मुकन्नना जब इसको लेके आएंगे, देयर आर एक्चुअली रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तानी अवाम की नुमाइंदगी करते हैं ऐवानों में, वो जब लेके आएँ तो ज़ाहिरी बात है उसके बाद कमेटीज़ का यही काम है और उसके साथ साथ जो दीगर सिविल सोसाइटीज़ हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ कंसल्टेशन होगी। ये जजेस की एज 68 और 70 की बात हो रही थी, 3 साल चीफ जस्टिस की टेन्योर की बात है, और फिर ऑफ कोर्स आप वफाकी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाना चाह रहे हैं। आर यू नॉट हैप्पी राइट नाउ विद द प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस? 1 साल मायूस कौन रहा है उनकी? No, because there's a lot of criticism that
نہیں بالکل بھی نہیں. دیکھیں ابھی اس کی اگر پروگریس دیکھیں, دس از سم تھنگ دیٹ وی ہیڈ ٹو سیٹل آن. ہم نے اس ٹائم سیٹل کیا تھا فرام اے کانسٹیٹیوشنل کورٹ ٹو اے کانسٹیٹیوشنل بینچ. But are they not doing okay? آپ کی compromise سود مند نہیں ثابت ہو رہی. اینڈ پاکستان مسلم لیگ نون, یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی اگر اس کی اندر جو چیز آپ دیکھیں تو یہ دونوں کا جو ہے وہ ایک متفقہ طور پہ چیز تھی. یہ کسی ایک واحد جو ہے وہ جماعت کا نہیں تھا. اور جہاں پہ آپ نے یہ بات کی کہ کانسٹیٹیوشن کورٹ کے حوالے سے, obviously this is an unfinished agenda, unfinished business, جو ہم آگے اس کو بڑھانا چاہتے ہیں, جو ہم نے اوریجنلی انویزج کیا تھا اس تمام تر معاملے پہ, اور ہم چاہتے ہیں کہ آئینی عدالت جو ہے وہ ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ دیگر جو معاملہ ہے, میں یہ آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں, یہ کمیٹی میں چیزیں ڈسکس ہوں گی, whether it's 68, whether it's 70, whatever comes out in the committee. Of course, وہ تو حتمی فیصلہ کمیٹیاں کریں گی, آپ سب کریں گے, مگر آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ججز کی عمر جو ہے وہ بڑھا دی جائے ریٹائرمنٹ کی, اور چیف جسٹس کی ٹینیور 3 سال کی کر دی جائے. میڈیا کی طرف سے آتا ہے کہ جی آپ کا آئینی بینچ جو ہے وہ تو کام نہیں کر رہا. وہ کیسے کام کرے, کیونکہ کورٹ کے اور یا کورٹ ود ان اے کورٹ ایک تانا ملتا ہے اس تمام تر حوالے سے. تو یہ آپ کم از کم دیکھیں کہ اس سچویشن کے اوپر ہر کسی کی جو ہے سر اب کورٹ ود ان کورٹ نہیں, اب 2 کورٹس ہو جائیں گی, ایک سپریم کورٹ آف پاکستان, ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ آف پاکستان. ایون اف دے آر ایکچولی ان اے بینچ. بابر اعوان صاحب, آپ کیا کہیں گے جو یہ ایج لمٹس ڈسکس ہونے جا رہی ہیں سپیریئر جوڈیشری کی ریٹائرمنٹ کی؟ دیکھیے پہلے تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی کریڈیبل بات ہے. جنرل مشرف نے بھی ٹرائی کیا تھا کہ ہم یہ کر لیں اور میری مرضی کے ججز بیٹھے رہیں. ایسا ہو نہیں سکتا. دوسرا یہ کہ ججز کا جو سلیکشن کا طریقہ کار ہے, خاص طور پہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد, وہ خاصا متنازع ہے. کچھ جج اچھے بھی ہوں گے, وہ ایکسیپشنز آر آلویز دیئر. ایک دوسرا اس کا پہلو بڑا خطرناک ہے. وہ پہلو یہ ہے کہ پھر تو ایک اس کو کہتے ہیں ڈاکٹرائن آف لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹنسی, یعنی پاکستان میں جتنا سروس سٹرکچر ہے اس میں تو پھر بابے ہی رہیں گے, باقی جو نیچے سے آنے والے ہیں وہ تو نوعمری میں پھر نوکریاں چھوڑنے پہ مجبور ہو جائیں گے اور لوگوں کے لیے راستے بند ہو جائیں گے جب تک نیا خون نہیں آئے گا. مثال کے طور پہ آج سے 40 سال پہلے وکالت کی ٹیکنیک اور تھی, ججمنٹ لکھنے کی ٹیکنیک اور تھی, ریسرچ کی ٹیکنیک اور تھی, لوگوں کو ایشوز اور طرح کے تھے جن کے اندر ان کے درمیان آربٹریشن کرنے والے اور کرانے والے دونوں, ان کی ٹریننگ اور طرح کی تھی. اب تو دور ہی بدل گیا ہے. اب تو جنریشن زی آنے کے بعد آپ کو اس کے ساتھ چلنے کے لیے فیوچرسٹک آرگینک پلاننگ کرنی پڑے گی. ایک اور بات جو بہت یاد رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ 1953 کے اندر انڈیا نے اپنا کانسٹیٹیوشن بنا لیا, اس کے اندر وہ امینڈمنٹس کرتے رہتے ہیں. ہم تو 56 کا ہم نے نہیں چلنے دیا, ہم نے پتہ نہیں کیا کیا نہیں چلنے دیا. ہم جو ہی یہ بنا آئین 1973 میں 77 میں تو یہ اڑا کے رکھ دیا ہم نے, اور 11.5 سال تک ہوا میں معلق رہا یہ. تو اس طرح کا کوئی تجربہ بھی جو اس وقت جو سنو بال ایفیکٹ پیدا کرے گا صوبوں کے اندر اجنبیت کا. پہلے ہی جو ڈیبیٹس ہو رہی ہیں ایک بڑے صوبے کے اندر سے جس طرح کی گفتگو کی گئی, پہلے سندھ کے بارے میں اور دوسرا پھر کے پی کے بارے میں کی گئی, اور بلوچستان کا جو اپوزیشن لیڈر ہے اس کے پاس اکثریت ہے اور کوئی اختیار نہیں ہے اسپیکر کا روکنے کا. وہ بھی چھوٹے صوبے کو محرومی کا احساس دلایا جا رہا ہے کہ ہماری مرضی آپ پہ چل سکتی ہے, آپ کی جمہوری مرضی اگر ہو اکثریت کی ہو تو ہم نہیں چلنے دیں گے.